अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, दिस इज़ मलिया हाशमी एंड यू आर वाचिंग माय यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अब से कुछ देर कबल हमने बात की डिप्टी चेयरमैन सेनेट और चेयरमैन सेनेट के इलेक्शन के एतबार से कि ये कितनी अहमियत का हामिल है आज पाकिस्तान की सियासत के हवाले से, और आज पाकिस्तान की पॉलिटिकल लैंडस्केप पर कितनी बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ रूनुमा हो सकती हैं, और वो तब्दीलियाँ रूनुमा होना शुरू हो चुकी हैं। हमने देखा कि आधा रिजल्ट आ गया, आधा अभी बाकी है एज वी स्पीक। डेप्यूटी चेयरमैन सेनेट की पोलिंग अभी जारी है, जबकि चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब के कैंडिडेट सादिक संजरानी साहब, जो कि साबिक चेयरमैन सेनेट भी रह चुके हैं, वो कंफर्टेबली जीत गए। 48 वोट संजरानी साहब ने हासिल किए, जबकि गिलानी साहब ने 42 वोट्स हासिल किए। इसमें टोटल जो वोट्स अब तक ज़ाया हुए हैं सेनेट के चेयरमैन के इलेक्शन में वो 8 थे। 7 वोट गिलानी साहब के ज़ाया हुए, जबकि 1 वोट जो मुस्तरद हुआ वो इसलिए मुस्तरद हुआ कि उसमें जो मोहर थी वो गिलानी साहब और संजरानी साहब दोनों के नाम पर लगी थी, हेंस इट गॉट वेस्टेड। अब जो दिलचस्प बात है वो ये पैटर्न है कि एक ही तरीके से 7 वोट ज़ाया होते हैं, यानी एक ही गलती की वजह से 7 के 7 वोट ज़ाया होते हैं। तो ये क्लियरली कोई बच्चा भी बता सकता है कि वो क्लियरली संजरानी साहब की हिमायत में वो वोट पड़े हैं। लेकिन यहाँ पर मुझे वो प्रिडिक्शन याद आ रही है कुछ लोगों की, जो कल से बहुत ये बात इस्लामाबाद में गर्दिश कर रही थी कि कुछ इस तरह का संजरानी साहब और गफूर हैदरी साहब का अरेंजमेंट आपस में हो गया है कि अगर संजरानी साहब चेयरमैन सेनेट के लिए जीत जाएं और अपोजिशन के कुछ वोट्स उनको पड़ जाएं, और गफूर हैदरी साहब अगर डेप्यूटी चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन जीत जाएं। अब ये देखते हैं कि अभी ये सही साबित होता है कि नहीं, लेकिन बहरहाल ये एक रूमर थी जो कि गर्दिश कर रही थी। अब ऑपोजिशन जिस बात पर बहुत दुखी है कि ये क्या हो गया, वोट ज़ाया हो गए, भाई ये वोट ज़ाया करने तो अली हैदर गिलानी ने सिखाए ना। अली हैदर गिलानी ने कुछ इतना पूरी कौम को वोट ज़ाया करने का तरीका सिखा दिया कि आपके अपने हक में भी वो तरीका चल गया, मतलब आपके अपने खिलाफ वो तरीका चल गया जो आप ही का सिखाया हुआ गुर था। और वैसे ऑन अ वेरी सीरियस नोट, आज ऑपोजिशन जिस बात पर दुखी है, पीटीआई हफीज शेख साहब के हारने और यूसुफ रजा गिलानी साहब के जीतने पर दुखी थी कि ओपन आइडेंटिफाइबल बैलेट होता, एटलीस्ट ट्रेसेबल होता तो बहुत फायदा था। आज ऑपोजिशन को एहसास हुआ होगा कि इमरान खान बिल्कुल ठीक कह रहे थे, ये ट्रेसेबल बैलेट हो तो आपको गड़बड़ का पता चल जाता है। इस इलेक्शन में तो देखें ना, ये बहुत अकलमंदी से किया है जिसने भी किया है कि एक से तरीके से मोहर यूं लगा दी कि इसको यू कैन कॉल इट एन इनोसेंट मिस्टेक, आप इसको एक मासूमाना गलती कह सकते हैं। ये थोड़ा सा मार्जिन रह गया, हालांकि मैं नहीं समझती जो 7 वोट एक से तरीके से रिजेक्ट हुए हैं तो ये गलती नहीं, ये प्रॉपर एक अरेंजमेंट है, जो कि ठीक है कुछ लोगों ने फैसला कर लिया कि हमने गिलानी को वोट नहीं देना, संजरानी को वोट देना है। लेकिन जो हफीज शेख और यूसुफ रजा गिलानी के मामले में हुआ, उसमें तो जिस तरीके से जो सारा चक्कर चला, अगर वो ट्रेसेबल होता तो उसमें सही पकड़ा जा सकता था। आज तो मतलब पता भी लग जाए कि किस किस का हुआ है तो यही कहेंगे कि जी हमें तो कन्फ्यूजन हो गई। अभी हामिद मीर साहब का मैं देख रही थी कि बड़े उन्होंने एक ट्वीट की अभी थोड़ी देर कबल, और उन्होंने फरमाया कि पिछले इलेक्शन में हफीज शेख के साथ जो कुछ हुआ, 7 वोट जिस तरह उनके ज़ाया हुए, इस दफ़ा गिलानी साहब के 7 वोट ज़ाया हो गए, तो ये हिसाब तो बराबर हो गया, लेकिन खुफिया कैमरों की कहानी अभी बाकी है। तो मैं ये समझती हूँ कि इस वक्त ये दुखी होने की बजाय और अब इस तरह की सड़ियल स्टेटमेंट्स देने की बजाय मेरा ये ख्याल है कि हम सबको मिलकर बहैसियत कौम ये सोचना चाहिए कि हम क्यों नहीं एक ओपन आइडेंटिफाइबल बैलेट की तरफ जाते। यार खुदा का खौफ करें, अरबों रुपया क्यों इस बात पर लगे कि ये दिस सेट ऑफ पीपल हैज़ टू बी इन सेनेट। वाई? आप इस चीज़ को ख़त्म करें, इस गलाजत को ख़त्म करें जो डोंकी ट्रेडिंग है, हॉर्स ट्रेडिंग है। इसकी बजाय वो करोड़ों अरबों रुपया पाकिस्तान की अवाम पर लगाएं। और अब इमरान खान को चूंकि अब उनके कैंडिडेट भी आ गए चेयरमैन सेनेट, और अब सेनेट में ठीक ठाक उनकी अब मेजॉरिटी भी है, तो अब इमरान खान को कोई मसला नहीं होना चाहिए अच्छी अच्छी करारदादें पास करवाने में। क्योंकि आमतौर पर हम यही बात सुनते थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से पिछले 2.5 साल में, जो कि दुरुस्त भी थी, कि चूंकि हमारी सेनेट में अक्सरियत नहीं है, लिहाजा बहुत सी रेजोल्यूशंस ऐसी हैं जो हम पास नहीं कर पाते जो पाकिस्तान के हक में बेहतरीन है, लिहाजा वो अपोजिशन के हाथों ब्लैकमेल होते थे। आज जो ये नतीजा आया है और जिस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इत्तेहादियों ने उनको सपोर्ट किया है, और जिस तरह से अपोजिशन की जानिब से भी गिलानी साहब को जो 7 वोट पड़ने थे वो ज़ाया कर दिए गए हैं, तो इसका ये मतलब है कि खुला खुला अब इमरान खान को एक पूरी फील्ड मिल रही है खेलने के लिए। आज भी अब ये 2.5 साल वो हैं जो साबित करेंगे
کہ عمران خان صاحب صرف باتیں کر رہے تھے یا وہ واقعی ثابت کر کے دکھا سکتے ہیں کہ آئی ایم دا بیسٹ چوائس ٹو لیڈ دس کنٹری. سو اب کوئی پاکستان تحریک انصاف کے پاس آج کے بعد سے کوئی ایکسکیوز نہیں ہوگا کہ ہم فلاں ریزولوشن فلاں عوام دوست پالیسی اس لیے نہیں لا سکے کہ سینٹ میں ہماری اکثریت نہیں تھی. سو اب آپ کو مزید مائکروسکوپس لے کر عوام جو ہے مائکروسکوپک انالیسس کرے گی آپ کی پرفارمنس کا. اب آپ کے پاس کھلا میدان ہے اور اپوزیشن جماعتیں جو آج بہت زیادہ تڑپ رہی ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ ہو کیا گیا ہے, گیلانی صاحب نے فیصلہ کیا ہے وہ چیلنج بھی کریں گے اس کو, تو ٹھیک ہے وہ ٹریبیونل میں جا کے چیلنج بھی کر سکتے ہیں. یہ ساری بات ابھی تو اس کی بھی تحقیق ہو رہی ہے, تحقیقات ہو رہی ہیں کہ کیمرہ شیمرہ کیا لگا, لیکن آئی بلیو کہ جب ایک رزلٹ آ جاتا ہے تو اس کے بعد آپ لاکھ چیلنج کرتے رہیں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. ہم نے ڈسکا میں بھی یہ دیکھا کہ ڈسکا کی جو لوزنگ کینڈیڈیٹ تھیں پی ایم ایل این کی نوشین افتخار, انہوں نے 23 پولنگ سٹیشنز پر ری پول مانگا, لیکن الیکشن کمیشن نے جب پورے حلقے میں دوبارہ سے الیکشن کا کہہ دیا تو اس وقت پھر پاکستان تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ علی ملھی لاکھ زور لگاتے رہے کہ میں سپریم کورٹ میں جا رہا ہوں, میں یہ کر رہا ہوں وہ کر رہا ہوں, کچھ بھی نہیں ہوا, اور اب وہ 10 اپریل کو غالباً وہ الیکشن دوبارہ سے ہوگا. سو لیٹس سی, آئی بلیو کہ آپ کو بجائے اس کے کہ آپ اس فیصلے کو چیلنج کریں, باقی تو ظاہر ہے ان کے فاروق ایش نائک صاحب نے بہت بحث کرنے کی کوشش کی سینٹ میں رائٹ آفٹر دا رزلٹ واز اناؤنسڈ, انہوں نے فوراً اس کو وہ کیا کہ نہیں یہ زیادتی ہے, ہمارے پاس جو ہینڈ آؤٹ ہے اس میں کچھ اور انسٹرکشنز دی ہوئی ہیں, جو سامنے انسٹرکشنز چل رہی ہیں لکھی ہوئی اور ہیں, یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ ہمارا اس بات پر ووٹ ضائع کر دیں کہ گیلانی صاحب بیسیکلی وہ تھا کیا, اگر میں آپ کو ایکسپلین کر سکوں اس طرح سے ہے کہ ہم ایک لائن مارک کرتے ہیں, یہ ایک لائن ہے ٹھیک ہے, اوپر صادق سنجرانی کا نام لکھا ہے, یہاں پر یوسف رضا گیلانی کا نام لکھا ہے. اب آپ نے ووٹ اس طرح کاسٹ کرنا ہے, اس پہ ایک نا مہر بنی ہوتی ہے, ایسے سرکل سا بنا ہوا ہے, آپ نے اس سرکل کے اندر اندر آپ کی مہر آنی چاہیے, جس کو بھی آپ نے اوپر سنجرانی صاحب پہ ووٹ کرنا ہے یا پھر گیلانی صاحب پہ کرنا ہے. اب اگر آپ نے درمیان میں کر دیا تو دونوں پر چلا گیا, اس کی وجہ سے آپ کا ووٹ ضائع ہو سکتا ہے. اب اگر آپ نے اس سرکل سے باہر مہر لگا دی ہے تو بھی آپ کا ووٹ ضائع ہو جائے گا کہ آپ نے اس سرکل کے اندر اندر کرنا ہے. یہ بیسیکلی غلطی ہوئی ہے ان 7 لوگوں سے, اور چونکہ سب سے ایک سی غلطی ہوئی ہے لہٰذا یہ ماننے والی بات نہیں ہے کہ یہ صرف غلطی تھی. آئی بلیو کہ وہ دے سمپلی ڈڈ ناٹ وانٹ ٹو ووٹ فار سنجرانی صاحب, وچ از لائک فیئر انف, آپ کی ایک اپنی مرضی ہے. حفیظ شیخ صاحب کو بھی جن لوگوں نے مطلب اس نظریے کے تحت ووٹ نہیں دیا کہ بھئی ہمیں یہ کینڈیڈیٹ پسند نہیں ہے, وہ بالکل ٹھیک بات ہے. اختلاف کس بات سے ہوتا ہے کہ جب آپ پیسے پکڑ کر ووٹ گڑبڑ اپنا کر دیں, اس چیز پر اعتراض ہوتے ہیں. باقی آپ اپنی مرضی ایکسرسائز کریں, قانون اور آئین آپ کو بالکل بھی اس چیز پر باؤنڈ نہیں کرتا کہ آپ نے ضرور اپنی پارٹی کے کینڈیڈیٹ کو ہی ووٹ کریں. اگر آپ کو اختلاف ہے تو آپ نہ بھی ووٹ کریں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. وہ صرف آپ کے وزیر اعظم کی وہ جو ہے نا وزیر اعظم کا جو اعتماد کا ووٹ تھا اس میں پھر ہوتا ہے, اس میں ذرا سیریس چیز ہوتی ہے کہ آپ فیصلہ کرتے ہیں کہ اگر آپ نہیں اس کے ساتھ کھڑے تو پھر پارٹی بھی آگے فیصلہ کر لیتی ہے, حکومت بھی فیصلہ کر لیتی ہے کہ آپ کو انہوں نے رکھنا ہے یا نہیں رکھنا. بہرحال جی اب تک کے لیے اتنا ہی. اب دیکھتے ہیں کہ مزید اس میں کیا سچویشن کیسی ڈیولپ ہوتی ہے. آئی بلیو یہ بڑا ایک آج جو اپوزیشن کو دکھ ہے, یہ بالکل انہیں نہیں ہو سکتا تھا اگر ای سی پی اس وقت بات مان جاتی. حفیظ شیخ اور یوسف رضا گیلانی کا الیکشن جو ہے وہ ٹریسیبل بنانے کے لیے وہ جو بیلٹ تھا وہ ٹریسیبل ہوتا, اور آج یہ جو الیکشن سیکریٹریٹ ہے یہ بھی اگر بہتر طریقے سے وہ کرتا. اور یہ فاروق ایش نائک صاحب جو شکایات کر رہے ہیں یہ بیسیکلی الیکشن سیکریٹریٹ کی شکایات ہیں, نہ آپ اسپیکر سے کر سکتے ہیں نہ آپ چیئرمین سینٹ سے کر سکتے ہیں, یہ ان کی ہیں. تو میرا خیال ہے کہ پروسیجرل گلیچز کو دور کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ دوبارہ سے چیزوں کو بنایا جائے, دوبارہ سے رولز شیپ اپ کیے جائیں اور ان پر سختی سے عمل درآمد کروایا جائے. اور بہرحال اینڈ پہ تو عوام کی جیت ہوتی ہے. مجھے بہت خوشی ہے اس بات کی, جیسے میں نے پچھلے پروگرام میں بھی کہا تھا کہ پاکستان کی عوام جس طرح سوال پوچھنے لگ گئی ہے, یہ بات مجھے بہت پسند ہے کہ آپ کا جو بھی حکمران ہے, نواز شریف ہوں, زرداری ہوں, عمران خان ہوں, سوال پوچھیں, سوال پوچھیں. آپ کے سوال کی طاقت سے یہ لوگ ڈرتے ہیں, تو آپ جتنا سوال پوچھیں گے اتنا ہی اپنی پرفارمنس سیدھی رکھیں گے. اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.